अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 8 नवंबर 2022 है और आज दिन है मंगल का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की सियासत में बड़ी हलचल मची हुई है। इमरान खान की जानिब से अब फैसला कर लिया गया है कि मुखालिफिन को और अमरीका के गुलामों को नहीं छोड़ना है। इमरान खान ने सर पर कफन बांध रखा है, उन पर हमला हुआ और उस हमले को 4 दिन गुजर चुके हैं। अभी तक एफआईआर में जो नामजद मुल्ज़िमान हैं उनके नाम तक नहीं डाले गए। रात गए एफआईआर तो काटी गई, लेकिन नामालूम लोगों के खिलाफ काटी गई। इमरान खान ने 3 लोगों के नाम लिए थे। क्या ये 3 लोग पाकिस्तान के अंदर कानून से बाला हैं, जिनमें एक राना सनाउल्लाह है और एक शहबाज शरीफ है और एक फैसल नसीर नामी शख्स है। ये 3 लोग हैं जिनके नाम इमरान खान ने एफआईआर में नामजद किए थे, लेकिन इन 3 लोगों को पाकिस्तान के आईन, पाकिस्तान के कानून और पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम से ताकतवर बताकर इनके नाम नहीं डाले गए। चुनाचे इमरान खान पर कातिलाना हमले की जो एफआईआर है उसे तहरीक इंसाफ ने रिजेक्ट कर दिए है और अब तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि अब नहीं छोड़ा जाएगा, अब लड़ा जाएगा, अब अपना हक लिया जाएगा और अब ताकत का इस्तेमाल करके दिखाएंगे। रूल ऑफ लॉ के लिए कुर्बानी देना पड़ती है तो देंगे। चुनाचे नाज़रीन किराम, इस्लामाबाद, दारुल हुकूमत और इसी तरह से रावलपिंडी, इन 2 बड़े शहरों के अंदर तहरीक इंसाफ ने कल से एहतजाज शुरू कर रखा है। रावलपिंडी की सड़कें ब्लॉक कर दी गई हैं, रावलपिंडी के अंदर आमदोरफ्त रुक गई है और इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का कैपिटल है उसके तमाम के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। अब इस्लामाबाद जाने वाले और आने वाले ना तो वह वहां से कोई निकल सकते हैं और ना ही कोई बाहर से इस्लामाबाद जा सकते हैं, सिवाय जो मजबूर और लाचार लोग हैं उनको तहरीक इंसाफ है रास्ते दे रही है, वरना जो हुक्मरान हैं वो अब इस्लामाबाद के अंदर और रावलपिंडी के अंदर फंस कर रह गए हैं। नाज़रीन किराम, इस वक्त केपीके में जो इमरान खान के खिलाड़ी हैं, जो पश्तून हैं, जो इमरान खान पर मर मिटने वाले लोग हैं, वो लोग इस्लामाबाद और रावलपिंडी की तरफ पहुंच चुके हैं और उन्होंने पाकिस्तान के जीटी रोड और इसी तरह से मोटरवेज और बाकी रास्ते बंद करना शुरू कर दिए हैं। और अभी तो इमरान खान का लॉन्ग मार्च कल नहीं परसों जुमेरात को शुरू होगा। 2 दिन के बाद उन्होंने लॉन्ग मार्च दोबारा कंटिन्यू करने का ऐलान किया है। अभी से इस्लामाबाद और रावलपिंडी के रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इमरान खान की जमात और उनके खिलाड़ियों के पास मुख्तलिफ प्लान है। प्लान ए है, प्लान बी है, प्लान सी है, प्लान डी है। ये मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं और उन पर वो अमल करेंगे। और अभी वो ये बता रहे हैं, दिखा रहे हैं आवाम को कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन शख्स और सबसे बड़ी जमात के सरबराह और 22 करोड़ आवाम के कायद पर हमला होता है, लेकिन उनके जो मुल्जिम हैं वो अभी तक आज़ाद हैं, उनके ऊपर एफआईआर तक नहीं काटी गई है। अगरचे सुप्रीम कोर्ट को कुछ होश आया है और वो सोई हुई थी और वो जागी है, और कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि कौमी लीडर पर हमला हुआ है और ये कहा कि 24 घंटे के अंदर अंदर आईजी जो है वो एफआईआर काटें। और जाहिर है अपने आप को बचाना तो है, लोगों ने अब तीर जो चलाना शुरू कर रखे हैं उनसे बचना तो है और फेस सेविंग तो लेनी है। अब आजम सवाती का जो मामला है कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर आया तो कहा कि ठीक है, इसकी तहकीकात करेंगे। पता है, सबको पता है कि मुजरिम कौन है, किसने ये किया है, लेकिन टांगें कांपती हैं और क्योंकि खुद की भी वीडियोस बनी होंगी, ब्लैकमेल होते हैं, इस वजह से बात नहीं कर सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन किराम, अब सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान का निज़ाम अदल वो बीच चौराहे नंगा हो गया है। अगर वो इमरान खान के खिलाफ ताकतवर लोगों के नाम एफआईआर में नहीं लिखवा सकते तो फिर नाज़रीन किराम याद रखें, पाकिस्तान की आवाम अपना हक लेगी और इस वक्त यही हो रहा है। अब ये जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के रास्ते मसदूद हुए हैं, बंद किए गए हैं, इन रास्तों के बंद होने से शहबाज शरीफ की हुकूमत को बड़ा धचका लगा है। इस्लामाबाद के अंदर जगह जगह पर कंटेनर्स खड़े किए गए हैं, जगह जगह पर खंदकें खोदी गई हैं, लेकिन खंदकें खोदना, कंटेनर्स खड़ा करना और ताकत का इस्तेमाल करना ये इमरान खान को नहीं झुका सकता है।
عمران خان نے کل CNN کو انٹرویو بھی دیا ہے، امریکہ کے سب سے بڑے چینل کو، اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے کھل کر کہا ہے کہ کس طرح سے پاکستان کے اندر طاقتور لوگ قانون سے اوپر ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ میرے اوپر قتل کی باقاعدہ منصوبہ بندی کی گئی۔ پاکستان کے اندر جو حکمران ہیں، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان اور ان کے حواری، اور اسی طرح سے ان کے سہولت کار، انہوں نے مل کر میرے اوپر مذہب کی گستاخی کا الزام لگایا، میرے اوپر توہین رسالت کا الزام لگایا، اور صحافیوں کے ذریعے سے مجھے قتل کروانے کے لیے جو مواد ہے وہ فراہم کر کے میڈیا پر عام کیا گیا، اور میں نے اس پر بہت پہلے بتا دیا تھا۔ اب جو مجرم ہیں، جب میں ان کا نام لیتا ہوں کہ کمیشن بنائیں، تحقیقات کریں، تو مجرموں کے نام نہیں ڈالے جاتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ اگر میں جھوٹا نکلا تو مجھے سزا دی جائے، مجھے جھوٹا ثابت کیا جائے۔ ناظرین کرام، عمران خان نے اپنے ایک بیان کے اندر یہ بات کہی تھی کہ وقار ستی، حامد میر، سلیم صافی اور جو مسلم لیگ نون کے قریبی لوگ ہیں، جو نام نہاد صحافی ہیں، جنہیں دلال صحافی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، ان کے ذریعے سے عمران خان کو توہین رسالت کا مرتکب اور گستاخ ثابت کر کے ویڈیو نشر کروائی گئی تھی۔ اب حامد میر اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے اور مختلف بیانات سے بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان میرے اوپر الزام لگا رہے ہیں، اور ناظرین کرام صرف یہی نہیں بلکہ عمران خان کو قتل کرنے کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ چنانچہ اس حوالے سے جو پاکستان کے جو اہم ترین لوگ ہیں ان کی جانب سے یہ انکشافات ہو رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب عمران خان کا اگر سیاسی طور پر مقابلہ نہیں ہو سکتا ہے تو عمران خان کو مار دیا جائے۔ چنانچہ ناظرین کرام اس حوالے سے جو پاکستان کے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہیں محمد ہارون اسلم، ان کا یہ ٹویٹ میرے سامنے ہے جس کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ حکم نامہ 2022، عمران خان کو سیاسی طور پر ختم کرو، اگر یہ نہیں ہو سکتا تو اسے مار دیا جائے۔ چنانچہ ایک اٹیک تو ہو چکا ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پر بچایا ہے، اور اب مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ عمران خان تو بہانے کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، کوئی اٹیک نہیں ہوا ہے، اور خود انہوں نے حملہ کروایا ہے۔ اور ہدف کیا ہے؟ ہدف یہ ہے کہ عوام کو یہ باور کرایا جائے کہ عمران خان غلط ہے، عمران خان جھوٹا ہے۔ اگر عمران خان پر حملہ نہیں ہوا تو اس قاتل کی 2-3 ویڈیوز کلپ کس نے جاری کروائی؟ پھر سوال یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ شوکت خانم کے علاوہ کسی اور ہاسپٹل میں عمران خان کیوں نہیں جاتے ہیں؟ کیوں اور ہاسپٹل میں جائیں تاکہ تم وہاں بآسانی سے انہیں زہر دے کر، سلو پوائزن دے کر تم انہیں ہارٹ اٹیک کے ذریعے سے حملہ کر کے مار دو؟ اتنی غلطی عمران خان نہیں کرے گا۔ تم اسے پہلے کئی پاکستان کے بہادر افسران کو جو کرپشن پر تحقیقات کر رہے تھے، ڈاکٹر رضوان جیسے، انہیں تم شہید کر چکے ہو۔ تو اس لیے اب یہ قاتل تلاش میں ہے کہ کوئی موقع ملے عمران خان کو قتل کر دیا جائے۔ یاد رکھیں ناظرین کرام، پاکستان کے اندر عمران خان کو جو قتل کرنے کا منصوبہ تھا وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناکام ہو چکا ہے۔ اگر دوبارہ انہیں قتل کیا گیا تو ایسی تباہی آئے گی کہ اس سے پہلے کبھی تباہی اتنی نہیں دیکھی گئی ہوگی۔ لوگ 71 کو بھول جائیں گے۔ تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ جب کبھی لوگوں پر ظلم ہوتا ہے تو وہ ظلم ایک آگ بن جاتی ہے، اور وہ ظلم جب آگ بنتا ہے، لاوا بنتا ہے، تو وہ سب کو جلا دیتا ہے۔ ناظرین کرام، اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ پاکستان تا قیامت رہے گا، اللہ کرے تا قیامت رہے، لیکن جب ظالم، ڈاکو، غدار جب اعلیٰ عہدوں پر مسلط ہو جائیں اور عوام پر ظلم کی انتہا کر دیں تو پھر 71 جیسے سانحات رونما ہوتے ہیں۔ اور جب قومیں، جس قوم کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جس قوم کے اندر بڑے بڑے ڈاکوؤں کو، چوروں کو، شریفوں کو چھوڑ دیا جائے اور غریب لوگوں کو پکڑ کر انہیں سزائیں دی جائیں، تو یاد رکھیں وہ قومیں اور وہ ریاستیں، وہ ملک تباہ ہو جاتے ہیں، پھر ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، لوگوں کو سچ کا ساتھ دینا چاہیے، حق کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔